Assalamu alaikum. Very good morning, dear students. Today is our another topic, very important topic. That is very, very important topic. These days, this is very helpful. As it is known to you that you get the academic education. After getting the academic education, you get different skills, you get different experience. But the most important part is this soft skill. Isn't it? Soft skill is very, very important, very, very important. What is meant by soft skill? मैंने आपको इससे पहले भी कहा है, अगर कभी मालूम नहीं, आप ये कभी पढ़ा है कभी मत पढ़ा है, फिर भी विषय मैंने आपको इससे पहले भी कहा है, try to understand the word विद द हेल्प ऑफ द वर्ड, यानी कि मीनिंग से देखो क्या लगता है आपको, क्या होगा. मुझे मालूम है आपने कभी नहीं पढ़ा है, मगर फिर भी आपको क्या लगता है इसी जैसे वर्ड आपने कभी पढ़ा है. सॉफ्टवेयर नरम है मिसाल के लिए, या वहां आपने कंप्यूटर में पढ़ा है हार्डवेयर है ना, तो पढ़ा क्या हार्डवेयर किसे कहते हैं और सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं कंप्यूटर में, किसे कहते हैं. हाँ, ये वही है जिसको हम सॉफ्टवेयर वो है जिसको हम टच सॉफ्टवेयर को टच कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को टच नहीं कर सकते, हार्ड को. ये वही जैसा है. आप समझे ना कि मेरे कहने का मतलब क्या है. मिसाल के लिए हम यही कह सकेंगे कि ये जो सिक्वेंस है, सिक्वेंस आ रहा टू टाइप को, सिक्वेंस आ रहा एक होता है हार्डवेयर और एक होता है सॉफ्टवेयर. जैसे वहां है ना, कहा कंप्यूटर में वहां होती है ना सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर. सॉफ्टवेयर वहां क्या होता है जो हमें नजर नहीं आ रहा है, जो कंप्यूटर को रन करता है, वहां एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है. और क्या सॉफ्टवेयर होता है ना जो रन करता है ना कंप्यूटर को, मगर वो हमें नजर ज्यादातर वो इनबिल्ट होता है ना, वो कंप्यूटर के साथ होता है. और हार्डवेयर में आ रहा है मिसाल के लिए जो आपको मालूम है एक्सटर्नल पार्ट सीपीयू. मुझे और समझाने के लिए मुझे कंप्यूटर नहीं पढ़ाना है, माउस बाकी चीज मॉनिटर अदर थिंग्स. हाँ, आप बराबर वही समझो, यानी कि हार्ड सीक्वेंस में जो सीक्वेंस आपको नजर आएंगे. मिसाल के लिए आपको मालूम है मैंने क्या पढ़ाई की है, मैंने मतलब ग्रेजुएशन किए हैं, पीजी किए, एमएड किए, बीए, एमफिल, पीएचडी. मिसाल के लिए ये आपको मालूम है, समझ आ रहा है, या मेरी एक्सपीरियंस कितनी है ये आपको मालूम है. इन शॉर्ट जो हम सीवी में दिखाते हैं, रिज्यूमे में दिखाते हैं, मैंने आपको इससे पहले भी कहा ना, वो समझ आ रहा है. जो हम वहां लिखते हैं ना, मैंने आपको दिखाया ना, रिज्यूमे हमने पढ़ा ना, सीवी मैंने वहां लिखा अपना नाम, अपने पता, अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी एक्सपीरियंस है ना, वो हम दिखा सकते हैं. अब बात है मिसाल के लिए मेरे अखलाक कैसे हैं, जिनको मैं क्या डिपेंड कर सकूंगा, ये आप देख सकेंगे, आप जज करेंगे मेरे बारे में, क्या मैं पंक्चुअल हूं, ये कौन जज करेंगे. समझ आ रहा है ये कैन आई एक्सप्लेन माई सेल्फ. या में लीडरशिप क्वालिटीज कितने हैं, में कम्युनिकेशन स्किल कैसी है, वो समझ आ रहा है किनको यानी कि सॉफ्ट स्किल्स कहते हैं. समझ में आया, थोड़ा समझ में आया, यानी कि वो चीज जो दूसरे लोग जज करते हैं हमें. मिसाल के लिए फॉर एग्जाम्पल कैरेक्टर हमारा, हर कोई कहता है मैं ठीक हूं, ये दूसरे कैसे ये क्या ये ठीक है या वो समझ आ रहा है या नहीं. क्या आप में लीडरशिप क्वालिटी है, क्या आप टाइम मैनेजमेंट कर सकते हैं, समझ आ रहा है. मतलब यही क्वालिटी जो एब्स्ट्रैक्ट है, क्योंकि इनको सॉफ्ट कहते हैं. ये क्या है एब्स्ट्रैक्ट किनको कहते हैं, दो फिश कैन नॉट बी टच्ड. समझ आ रहा है. हाँ, मिसाल के लिए पहले हम देखेंगे सॉफ्ट, ये हार्ड सीक्वेंस आल्सो कॉल्ड इट टेक्निकल सीक्वेंस. हार्ड सीक्वेंस को टेक्निकल सीक्वेंस भी कहते हैं. मिसाल के लिए मुझे आपको पढ़ाना है, आई एम टीचर, बीएड इज टेक्निकल स्किल फॉर टीचिंग, है ना.
میرا جو ہمارا بی ایڈ ہے وہ ٹیکنیکل اسکل ہوتی ہے ٹیچرس کے لیے، کیونکہ وہاں بھی سکھاتے ہیں کیسے پڑھانا ہے، کیا کرنا ہے، یا جو ہماری اکیڈمک کوالیفیکیشن ہے وہ یعنی کہ ہارڈ اسکل میں آ رہا ہے. اور اینی سکلز ریلیٹڈ ٹو اسپیسیفک ٹاسک اور سچویشن. مثال کے لیے آپ میں کوئی مینیجر ہوگا، اس میں مینیجنگ سکلز ہونی چاہیے. آپ میں کوئی مثال کے لیے ٹیلر ہوگا، اس میں وہ اس کو سلائی آنی چاہیے، یعنی کہ اسپیسیفک. وہ سمجھ آ رہا ہے نہیں؟ اپنی اسپیسیفک آپ ہے، یہ ہارڈ ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ ان شارٹ اسپیسیفک سکل. وہ سمجھ آ رہا ہے نہیں؟ ہاں یہ ہارڈ سکلز ہے. اب ہمیں مات پڑھنا کیا ہے؟ ہمارا ٹاپک کیا ہے؟ ہارڈ سکلز ہمارا ٹاپک نہیں. اب میں نے آپ کو کمپیئر کرنے کے لیے سمجھایا، سمجھا رہا ہے؟ ہمارا ٹاپک ہے سافٹ سکلز. اگر ہم پولینس انگلش ڈکشنری سے دیکھیں گے ان کی ڈیفینیشن کیا ہے، چلیے ہم دیکھیں گے وہ کیا کہتے ہیں، کیونکہ ڈکشنری بہت اچھی ڈکشنری ہے. وہ کہتے ہیں ڈیزائربل کوالٹیز فار سرٹن فارمز آف ایمپلائمنٹ دیٹ ڈو ناٹ ڈیپینڈ آن ایکوائرنگ نالج. They include common sense, the ability to deal with people, and positive, flexible attitude. سمجھ آ رہا ہے؟ سمجھ آ رہا ہے؟ کیا ہے؟ وہی جو اس پر لکھا ہوا ہے. کیا ہے؟ کیا ہے؟ سمجھ آ رہا ہے نہیں؟ میں سوچ رہا ہوں لائف آن کرنے کا. I will repeat. Desirable qualities for certain forms of employment. یعنی کہ یہ کچھ ڈیزائربل کوالٹی، کچھ امپورٹنٹ کوالٹیز ہوتی ہیں جس کے لیے فار سرٹن فارمز آف ایمپلائمنٹ، کسی خاص نوکری کے لیے. دیٹ ڈو ناٹ ڈیپینڈ آن ایکوائرنگ نالج. یہ اس پر نہیں ڈیپینڈ ہے کہ آپ کتنے نالج گین کریں گے. مثال کے لیے آپ کو معلوم ہے our Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم he was illiterate, wasn't he ummi, because he hasn't gone to the school or the college, he hasn't learned, but he was most educated person. Education means یعنی کہ overall development. in short یعنی کہ جو اخلاق تھے، باقی چیز، کریکٹر، پرسنالٹی وہ اس میں تھے، وہی کو ہم سافٹ سکلز کہتے ہیں. ان شارٹ یعنی کہ جو ہم کالج میں ایکوائر نہیں کرتے ہیں، جو ہم پڑھنے سے حاصل نہیں کرتے. مثال کے کسی کا نیچر بائی نیچر، وہ مثال کے لیے ہمارے یہ کیا کہتے ہیں پیغمبر کی بات چھوڑو، وہ تو مطلب اوپر لیول پر ہے، ٹاپ لیول. مثال کے لیے ہماری یہ کیا کہتے ہیں اولیاء، مثال کے لیے ان کی مطلب اپنی وہ مطلب اگر انہیں مطلب پہلے بچپن سے ہی وہ ایسے تھے، ان کا کیریکٹر نہیں ایسا ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں گے مطلب آپ کے گاؤں میں کوئی ہوگا وہ الٹریٹ ہوگا، اس نے پڑھا نہیں ہوگا، مگر اس کا نیچر سافٹ ہوگا بائی نیچر. یا اس کا نیچر ہوگا وہ کبھی چوری نہیں کرتا ہے، یا اس کا نیچر ہوتا ہے وہ ہر ہمیشہ بچوں کو عزت کرتا ہے، بچوں کو سبق دلا رہا ہے، بڑوں کو عزت کرتا ہے نا. کسی کا نیچر جو نیچر ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے نیچر، دوسرا ہوتا ہے نرچر. نیچر میں بائی نیچر وہ فطرت میں ہوتا ہے نا، اپنا نیچر ہوتا ہے نا. اس کو ہم بلڈ نہیں کرتے ہیں. آپ نے وہ مجھے یاد نہیں اس فلم کا نام، مجھے یاد نہیں اس کا نام. اس میں اس کو کیا ہوتا ہے، وہ اس کو سکھاتا ہے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے. تو مطلب وہ جو ہم سکھاتے ہیں وہ ہے نرچر یعنی کہ سکھانا. ایک ہوتا ہے بائی نیچر، کوئی ہوتا ہے کوئی بائی نیچر سافٹ ہوتا ہے، کوئی بائی نیچر مطلب اس میں اچھے کوالٹیز ہوتی ہے، کوئی بائی نیچر اگر ہم اس کو کتنے بھی پڑھائیں گے، اگر وہ دارالعلوم میں بھی جائے. ہم نے مثال کے لیے دیکھا ہوگا بہت سارے مولانا صاحب وہ حفظ قرآن ہوتے ہیں، مگر پھر بھی غلط، پھر بھی خرابی، کیونکہ ان کا نیچر ہی ویسا ہے، ان کا نیچر چینج نہیں ہوتا ہے. وہ سمجھ آ رہا ہے؟ وہی جو نیچر ہے اسی کو سافٹ سکلز کہتے ہیں. انشاءاللہ یہی سے دینے کو لگے. دے انکلوڈ کامن سینس. یعنی کیا مثال آپ نے کتنے سینس ہیں. مثال کے لیے آپ نے وہ ریزننگ دیکھیے نا، ریزننگ میں ہم کہتے ہیں آپ کو اگر یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہے، یہ کیسے ہوگا. وہ سمجھ آ رہا ہے؟ اس کے پڑھائی سے کیا ہوگا، اس میں آپ کو آپ کی سینس، وہ سمجھ آ رہا ہے، آپ کی سینس کتنی کام کرے گی. یہ آپ کے نیچر ہے، نیچرلی انبلڈ. The ability to deal with people and positive flexible attitude. اور آپ کو میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ پرسنالٹی کا معنی یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ کا فزیک کیسا ہے، یعنی کہ آپ کا فزیک، اس کو پرسنالٹی نہیں کہتے ہیں، اس کو بیوٹی کہتے ہیں، اس کو ہینڈسم کہتے ہیں. آپ نے کتنا پالش کی ہوگی وہ الگ بات ہے.
हाँ, यानी कि पर्सनालिटी मीन्स ओवरऑल डेवलपमेंट. वही ओवरऑल डेवलपमेंट क्या होता है? हाउ यू विल डील विद द पीपल, आप कैसे लोगों के साथ पेश आएंगे. वही पर्सनालिटी होती है. जो अच्छे तरीके से लोगों के साथ पेश आएगा, इसकी अच्छी पर्सनालिटी है. समझ आ रहा है? वही. और पाई फ्लेक्सिबल एटीट्यूड, और इंसान को एटीट्यूड चेंज करनी चाहिए. मिसाल के लिए अगर आप किसी अच्छे पार्टी में जाएंगे जहां खुशी होगी, वहां तो आपने हंसना है. अगर आप कोई सैड पार्टी हो, किसी की डेथ हुई हो, क्या आप वहां हंसेंगे? समझ आ रहा है? यानी कि एटीट्यूड चेंज करना. मिसाल के लिए इसमें आप क्लासरूम में साइल है, जब आप निकलते हैं जी मैं जब कॉलर्स का प्लेन करूंगा तो जब मैं अटेंडेंस ऐड करता तो आप शोर से ऐड करते हो. यानी कि यू चेंज योर बिहेवियर. तो समझ आ रहा है? यही आप कैसे चेंज करेंगे, किस वक्त आप करेंगे. समझ आ रहा है? मिसाल के लिए जब आप छोटी, मैं आपको कह रहा हूं आपको एटीट्यूड ठीक नहीं है. समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? हाँ, ये डिक्शनरी की है. अब हम और देखेंगे इसकी डेफिनेशन. सॉफ्ट स्किल्स आर एसेंशियली पीपल स्किल्स. द नॉन टेक्निकल, ये टेक्निकल, ये नॉन टेक्निकल है. इंटेंजिबल, इनको हम टच नहीं कर सकते हैं. और मिसाल के लिए इमोशन को कंट्रोल करना भी वो भी सॉफ्ट स्किल है. मैंने आपको इससे पहले भी कहा है, मैंने कहा है कि दैट वी ह्यूमंस, we also are animals according to science, and also according to Quran we are also animals, but at the top ashraful makhluqat, crown of the creation. हम में भी ये इमोशंस है, जज्बात है, मगर हमें इन जज्बात को क्या करना है? कंट्रोल. अगर हम उनको कंट्रोल करेंगे तब हम इंसान हैं. अगर हम जज्बात को कंट्रोल नहीं करेंगे तो तब हम हैवान हैं. तब उन हैवानों और हमें कोई फर्क यही है. सॉफ्ट स्किल्स एसेंशियली पीपल स्किल्स, द नॉन टेक्निकल इंटेंजिबल पर्सनालिटी स्पेसिफिक स्किल्स. और आपकी पर्सनालिटी कैसी है? आपकी कोई स्पेसिफिक क्वालिटी है? समझ आ रहा है या नहीं? अब आपको समझ में आएगा मेरे कहने का मतलब क्या है. क्योंकि यहाँ हार्ड स्किल भी मैंने एक्सप्लेन किया है, मतलब बाय कंपैरिजन यू विल गेट. Hard skills on the other hand are more along the lines of what might appear on your resume. जो मैंने आपको पहले कहा, जो आप resume लिखिए, मेरी इतनी नॉलेज, मेरी इतनी क्वालिफिकेशन है, मैंने इतने पढ़ा है, मैंने इतने एक्सपीरियंस हासिल किए. एक्सपीरियंस हासिल करके पढ़ के अगर इंसान का नेचर ठीक नहीं होगा तो क्या फायदा है उसका? है? मैं आपको बार बार कह रहा हूं, इंसान होना चाहिए. पहले इंसानियत है. अगर हम पढ़ के भी अनपढ़ रहेंगे तो फायदा क्या है? आप भी देखा होगा जब आप गाड़ी में होते हैं कभी, तो आप क्या करते हैं वहां, मतलब हाफ फेयर आपको देनी होगी, नेक्स्ट किराया आपको देनी है कनेक्टर को. फिर आप उसको कहते हैं, लड़ाई करते हैं, झगड़ते हैं उसके साथ. फिर वहां कोई बूढ़ा होता है, वो हाँ आपको लड़ाई नहीं करनी चाहिए, आप तो पढ़ाई हासिल करते हैं, आप तो स्टूडेंट है. मगर आप ये भी उसको वापस जवाब दे सकेंगे, मैंने आज तक सिलेबस में कभी ये नहीं पढ़ा. आपने कभी पढ़ा ये आज तक कंडक्टर के साथ लड़ाई नहीं करनी चाहिए? पढ़ा कभी तक? सिलेबस में बात था, मगर आपका नेचर ऐसा होना चाहिए. यानी कि यही अनपढ़ और जो पढ़ी है उनमें फर्क होनी चाहिए. मगर बदकिस्मती से आज जो लिटरेट लोग हैं वही गलत करते हैं. करप्शन कौन करते हैं? जो लिटरेट होते हैं, लिटरेट बेचारे क्या करते हैं? एक्चुअली वो एजुकेटेड नहीं होते, वो लिटरेट होते हैं. लिटरेट इज समवन डिफरेंट देन एजुकेटेड. है वही मेरे कहने का मतलब ये. Hard skills on the other hand are more along the lines of what might appear on your resume, your education, experience and level of expertise. हम दिखाते हैं ना, मैंने इतने तालीम हासिल की, मेरे इतनी ईयर की एक्सपीरियंस है, मैं एक्सपर्ट हूँ इस फील्ड में. मगर उस फील्ड में एक्सपर्ट होना चाहिए. आजकल आप देखते हो वो वीडियोस दिखनी चाहिए. मैं आपको बार बार ये कह रहा हूँ, नथिंग इज गुड और बैड बट थिंकिंग मेक्स इट सो. हमेशा पॉजिटिव देखना चाहिए. वीडियोस आप वो देखते हैं, कभी वो इंटरव्यू लेते हैं ये किसी जॉब के लिए, वो वहां ये जज नहीं करते आपकी कितनी नॉलेज है. मेरे एक दो दिन पहले वो वीडियो देखा हूं, वहां एक होता है वो मतलब कंपनी का मैनेजर होता है, किसी को इंटरव्यू लेना होता है, वो बाहर रहता है और मतलब अपने आप को मतलब शायद हैंडीकैप दिखा रहा है. वो है इंटरव्यू लेने के लिए, वो इसको कह रहे हैं आपको यहाँ जगह नहीं है, वो नहीं है. तो फिर वही इंटरव्यूअर होता है, वो इनको कहते हैं आप चलो आप चले जाओ, इंटरव्यू तो हो गया. वो कहते हैं कहाँ हो गया? यूं कह रहा है मैंने आपका भाई नहीं देखा है, आपका कैरेक्टर. दूसरा मैंने देखा कल की कोई बंदा वो ये पिट में जाता है, पिट
تو جب جاتا تھا اوپر تھوڑا وہ ایسے ہاتھ باہر رکھتا تھا اور پیسے رکھتا تھا اوپر ہے، تو وہ لوگ آتے ہیں پیسے، وہ چلاتا تھا مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ، کوئی اس کو وہاں جو لوگ ایکچولی وہاں انٹرویو ہوتا ہے راستے میں وہ ایسا کرتا ہے، تو جب وہ ایسے کہتا تھا مجھے بچاؤ، لوگ وہاں جاتے تھے پیسے اڑاتے تھے بھاگتے تھے، پیسے اڑاتے بھاگتے تھے، ایک بندہ آتا تھا وہ پیسوں کو ادھر رکھتا تھا اور اس کو وہاں سے نکالتا تھا، تو جب وہاں انٹرویو کے لیے جاتے تھے وہ کہتے ہاں آجا آپ سلیکٹ ہو گیا، وہ کہتے کیسے، وہ کہتے کیونکہ اس نے مجھے وہاں بچایا، اس نے انسانیت ہے، وہ سمجھ آ رہا ہے، وہی سافٹ سکلز ہے، سمجھ آ رہا ہے، یہ میرے کہنے کا مطلب ہے، ہارڈ سکلز الگ ہے، آج کل تو وہ ہر کسی کے پاس ہے، آج تو ہر کوئی گریجویٹ ہے، سافٹ سکلز آر دا کمبینیشن آف دا پیپل سکلز، سوشل سکلز، اس میں پیپل انٹریکشن ہونی چاہیے، انسان، وہ جیسے یہ کہتا ہے کیا کہتے ہیں اس کو، انسان چھس مگر انسانیت نیش بے خبر، یعنی بتی مت من چھاتا، کون کہتا ہے، کیا اس کا نام، مہجور، ہاں مہجور، یعنی کہ خدا ہم انسان اس کو نہیں کہتے ہیں کہ ایسے چلنا نہیں، انسان اس انسانیت ہونی چاہیے، سمجھ آ رہا ہے، یہ میرے کا مطلب ہے، پیپل سکل ہونی چاہیے، سوشل سکلز ہونی چاہیے، کمیونیکیٹو سکلز ہونی چاہیے، یعنی کہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں آپ کی کتنے بھی اگر نالج ہوگی، if you will not able to express that is useless، ہے نا، اگر آپ یہاں نہیں آ سکیں گے نہیں بول سکیں تو آپ کی نالج کا کیا فائدہ ہے، ایموشنل انٹیلیجنس، ہاں آپ کتنے ہو، یہ بھی انٹرویو میں وہ کرتے ہیں، وہ آپ کو غصہ دلاتے ہیں، وہ دیکھیں آپ کتنا کنٹرول کر سکیں گے ایموشنز کو، جب ہم پی ایچ ڈی کرتے ہیں نا پی ایچ ڈی وہاں وہ ہمارا یہی چیک کرتے ہیں، اس میں کتنی، ایک بار کیا ہوا تھا کشمیر یونیورسٹی میں ہم چلے گئے تھے اور دوسرا میرا کولیگ تھا، تو اس نے مطلب ہمیں وہاں لکھنا ہوتا ہے کسی ٹاپک پر، بہت مطلب مشکل ہوتا ہے کسی ایک ٹاپک پر لکھنا، یہ مشکل ہوتا ہے، مطلب مور دین 200 پیجز ایک ٹاپک پر لکھنی ہوتی ہے، اس نے 5-10 پیجز لکھے، تو جب وہاں چلے گئے تو وہاں کیا تھا اس کا نام، وہ اس کی ڈیتھ بھی ہو گئی ہے، تو اس نے کیا کیا ہے، اس نے 5-10 پیج لکھے، اس نے اٹھائی، وہاں بخاری تھی، اس نے اسی میں پھینکا، وہ ایسے رہ گیا وہ اسٹوڈنٹ سکالر، کیا کہہ سکے گا، کہا تو کچھ نہیں زبان سے، اس نے کہا نہیں یہ نیا لکھ کے لانا، سر ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے، تو پھر اس نے کہا میں آپ کا یہی جج کر رہا تھا کہ کیا آپ میں پیشنس ہے یا نہیں، سمجھ آ رہا ہے، اس نے تو چلا دیا، آپ چلا گئے تو آپ کیا کریں گے، اب لڑائی کرنے سے کیا ہوگا، تو سمجھ آ رہا ہے، تو یہی میرے کہنے کا مطلب ہے، یعنی کہ پرسنل ٹریٹس دے میک اٹ ایزی ٹو گیٹ along اینڈ ورک ہارمونیسلی ود ادر پیپل، ہاں اس نے مثال کے آپ کی ٹیم ورک دیتے ہیں کہ کیا آپ آپس میں جھگڑے کا مت، آپ تو آپس میں لڑائی کریں گے تو کمپنی تو سٹاپ ہوگی یا کوئی بھی ہے، اسی طرح وہ مینجمنٹ، کیا آپ بھی مینجمنٹ سکلز ہیں، کوئی ہوتا ہے گھر میں آپ نے دیکھا ہوگا، گھر میں کوئی بیٹی ہوتا ہے کوئی بیٹا ہوتا ہے، زیادہ تر بیٹیاں، وہ کوئی اگر چھوٹی سی ہوتی ہے اس میں مینجمنٹ سکلز ہوتے ہیں، پھر باپ کسی کو پوچھتے ہیں ہاں یہ پیسے دیکھو یہ مینیج کرنا ہے گھر، کسی میں وہ سکلز ہوتی ہے نا، کیا کرنا ہے کتنا لانا ہے وہ لکھ کے رکھتی ہے، تو اسی کو کہتے ہیں مینجمنٹ سکلز ہے، ٹائم مینجمنٹ، ہاں اسی طرح ٹائم اینڈ ٹائم ویٹ از فار نان، ہے نا، یہ ٹائم کا مطلب پراپر یوز کرنا چاہیے، ڈونٹ پل ٹل ٹمارو وٹ یو کین ڈو ٹوڈے، ہے نا، اس کا خیال رکھنا ہے، اسی طرح کریٹو تھنکنگ ہونی چاہیے، اگر آپ اس جگہ دیکھیں گے کچھ آپ کو یہ آنا چاہیے کہ ہم اس کو کیسے مطلب اچھے طریقے میں چینج کر سکیں گے، کنفلکٹ مینجمنٹ، کسی جگہ لڑائی ہوگی کنفلکٹ ہوگا تو آپ کو وہاں سولوشن دینا ہے، وہاں کنفلکٹ نہیں ہونا چاہیے، سمجھ آ رہا ہے، سمجھ آ رہا ہے، یعنی اس میں انشاء یہ ہے، یہ آپ دیکھیں یہ ہے سافٹ سکلز، دیز آر دی لاف سافٹ۔ نمبر 1 کمیونیکیشن سکل، میں نے آپ کو کہا کہ کمیونیکیشن از نیسری، آپ میں کتنا پوٹینشیل اور کتنی نالج ہوگی وہ یوز لیس ہے جب تک کہ آپ ایکسپریس نہیں کریں گے، میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں جو ٹاؤن کے لوگ ہوتے ہیں ان میں یہی ہے، دے کین اسپیک ان ویری فلوئنٹلی، ہاں دس از پریزنٹیشن، اب ہم پریزنٹ کیسے کریں گے، میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی کہا ہے، مثال کے اگر آپ کو لیکچر دینا ہے آپ ایسے دیجیے تو ماہری آپ ایسے دیں گے، آپ ایسے دیں گے، کیسے دیں گے، پریزنٹ کیسے کریں گے، پرسنالٹی ڈیولپ ہے، میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں پرسنالٹی کا معنی یہ نہیں ہے آپ کی کتنا یہ ہوگا، اس کو پرسنالٹی نہیں کہتے ہیں، وہ کچھ نہیں ہے، تو پرسنالٹی کا معنی ہے ہاؤ یو ول ایڈجسٹ یور سیلف، آپ کی ایڈجسٹمنٹ کیسی ہوگی، ہاں اسی طرح کریٹو انہینسنگ، یعنی کہ آپ کی کریٹیونیس کتنی ہوگی،
इसी तरह है इवेंट मैनेजमेंट, यानी कि कोई मैं आपको भी कहूंगा इसको, मैं उस स्टूडेंट को कह रहा हूं आजा यहाँ अटेंडेंस करो, इसको मैनेज हो रहा है, समझ आ रहा है। इसी तरह है डाटाबेस एंड सेमिनार्स, यानी कि आप सेमिनार्स कैसे करेंगे। इसी तरह है कोई सीक्वेंस, यानी कि आपने क्विज अगर अभी मैं कहूंगा हाँ आपको क्विज करना है, ऐसे बैठना है, इतने स्टूडेंट्स होनी चाहिए। इसी तरह नेगोशिएशन, अगर आपको नेगोशिएशन करना है, मिसाल के मैं आपके पास एक कस्टमर आऊंगा, आप कहेंगे इसका कीमत इतना है, मैं कहूंगा नहीं इतना नहीं, इतना मैं दूंगा, अब नेगोशिएशन कहां पर होगा, समझ आ रहा है। हाँ, दीज आर द सॉफ्ट स्किल्स। हाँ, सबसे जो इंपॉर्टेंट सॉफ्ट स्किल है दैट इज इमोशनल इंटेलिजेंस। आपने इमोशनल इंटेलिजेंस कितनी है, इमोशन मैं आपको बार बार यही कह रहा हूं कि जब हम अगर अपने इमोशंस को कंट्रोल करेंगे तो तब हम इंसान हैं, अगर हम इनको कंट्रोल नहीं करेंगे तो हम इंसान कहने के लायक नहीं है, समझ आ रहा है। तो उससे क्या है, परसीविंग इमोशन, अंडरस्टैंडिंग इमोशन, मैनेजिंग इमोशन, यूजिंग इमोशन, ये इंपॉर्टेंट सॉफ्ट स्किल है। तो ये मैंने आपको कहा है कम्युनिकेशन स्किल है, टीम वर्क है, गोल सेटिंग है, बिजनेस एटीट्यूड है, सेल्फ कॉन्फिडेंस। हाँ, आपने कितनी कॉन्फिडेंस है, आप कभी आ रहे हैं, हाँ मैं कह रहा हूं आपको क्वेश्चन, मैंने सर शायद ये शायद आए नहीं, आपने क्या होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस, वो देखते हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस, क्रिटिकल थिंकिंग। हाँ, और क्रिटिकल थिंकिंग, मिसाल के अगर मैं आपको कहूंगा मेरे बारे में कहो या और किसी के बारे में, आपने कितना पावर है, आप उसके बारे में, क्रिटिकल का माने क्रिटिसिज्म नहीं है, क्रिटिसिज्म में हम खाली नेगेटिव चीज देखते हैं, क्रिटिकल में हम एनालिसिस करते हैं, देखते हैं क्या ये ठीक है क्या गलत है, समझ आ रहा है। हाँ, नेगोशिएशन स्किल्स, टाइम मैनेजमेंट, कम्युनिकेशन भी आपको कहा है। हाँ, इंपॉर्टेंस ऑफ सॉफ्ट स्किल्स, ये क्यों होती है, ये सॉफ्ट स्किल्स की इंपॉर्टेंस क्या है। प्रोफेशनल डेवलपमेंट, इसमें हम प्रोफेशनल डेवलपमेंट क्या आपने वो डेवलपमेंट है, मेंटेन गुड रिलेशनशिप, आपस में रिलेशनशिप, अगर कोई लड़ाकू वाला होगा, अगर उसको हम कंपनी में रखेंगे, वो कितना भी काबिल अगर होगा वो हर दिन लड़ाई करेगा, है तो कंपनी को नुकसान में आएगी। तो अचीव सक्सेस इन कैरियर, तब आप अचीव कर सकेंगे विद द हेल्प ऑफ दीस सॉफ्ट स्किल्स, यू कैन मेक सक्सेस इन योर कैरियर, तब आप सक्सेस कर सकेंगे। क्योंकि मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि आज आप देख रहे हो कि बहुत सारे लोग पढ़ी हैं, पीएचडी होते हैं, एमए पीजी, मगर फिर भी वो उनमें इंसानियत नहीं होती है ना, उनमें क्योंकि उनमें वो सॉफ्ट स्किल्स डेवलपमेंट नहीं हो गए, सॉफ्ट स्किल्स आर नेसेसरी, समझ आ रहा है। बार बार मैं यही कह रहा हूं, यानी कि यज्ञात होना चाहिए, यूनिटी होनी चाहिए, यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी फॉल, इत्तेफाक में ताकत है ना, किसी लड़ना नहीं चाहिए। हाँ, ये मैंने आपको कहा है टोटली स्किल्स है, कम्युनिकेशन को आपको मैंने कहा है, डिसीजन मेकिंग, सॉफ्ट स्किल्स आर कॉम्बिनेशन ऑफ इंटरपर्सनल पीपल स्किल्स, सोशल स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, ये भी मैंने आपको कहा है। हाँ, एक स्किल पहले मुझे ये कह रहा था, पहले हमने बताया कि स्किल क्या है, तो अब आपने ये कहा है आपको। हाँ, इन शॉर्ट वी हैव कंप्लीटेड दिस, समझ में आया थोड़ा। Okay, thank you, sir.